अस्सलाम वालेकुम आदाब अर्ज़ JTL लिसनर्स। कहिए जनाब, क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब? दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और जी जनाब, नावल की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाजिर हूँ। इस नावल की फरमाइश हमसे की है सहर इकराम और तैमूर अहमद ने। नावल का नाम है अहद। मुसन्निफ़ा हैं सोफिया बट। किस्त नंबर 2। बकौल अम्मियों के सारी निकम्मी लड़कियां पता नहीं किन चक्रों में वक्त ज़ाया कर रही थीं। बकौल लड़कियां सारी उम्र काम ही करने हैं क्या? ज़िंदगी का कुछ तो लुत्फ़ लिया जाए। और ज़िंदगी से खूबसूरती कशीद करने के कुछ ही तरीके थे उनके पास। आम का बाग, अमरूद का बाग, धरीक पे पड़ी पींग, फूफा फिरदौस की बहू के कमरे में डिवाइडर के अंदर रखे टीवी के साथ पड़ा सीडी प्लेयर और सबसे बढ़कर माहाना डाइजेस्ट। लड़कियों के लिए ये माहाना डाइजेस्ट अनमोल ख़जाना थे, जो एक तो शहर से मिलते, फिर बड़ी मिन्नत समाजत के बाद मंगवाए जाते। हुमायूं और असवद तो चलो फ्री में ला देते थे, फूफा फिरदौस का अतहर तो बड़ा डैश था। लड़कियां इस खाली जगह को वक्तन फ़वक्तन मुख्तलिफ अलकाबात से पुर करती थीं। वो 100-200 लिए बिना डाइजेस्ट लाकर नहीं देता था। बाकी लड़के तो 100-200 के लालच में भी नहीं लाकर देते थे। उनके नज़दीक ये डाइजेस्ट पढ़ना लड़कियों के लिए सही नहीं था। गलत की खैर कभी तशरीह की ना थी उन्होंने। मिन्नतें कर कर के रिसाला जो हाथ आता तो फिर फातिमा के हाथ से मोमिना झपट लेती, उसके हाथ से मेहरताब और मेहरताब के हाथ से रुबाब उचक लेती। कभी कभी इस खींचतान का हिस्सा पड़ोस की ज़किया और फरवा भी बन जाती। इसी जंग में कई बार सरवर का जनाजा भी हुआ। इस सारी छीना झपटी में ये कोशिश भी होती कि इरम ना देख ले, क्योंकि उनके पढ़ने से पहले उसके हाथ में रिसाला जो चला जाता तो चाची मामी के लिहाज में चारों लड़कियां उसके हाथ से झपट ना पाती। वो पूरा पढ़कर ही वापस करती और कई बार पूरा पढ़कर आधा वापस करती। बाकी कोई सफ़ा उसकी हिबा के हाथ में होता, कोई उसके कमरे में पंखे की हवा से उड़ता फिरता, फिर फर्श पे घूमते घुमाते किसी कोने में पहुंच जाता, कोई वली के हलक मुंह से बरामद होता। तो बात हो रही थी कि बकौल अम्मियों के सारी निकम्मी लड़कियां पता नहीं किन चक्रों में वक्त ज़ाया कर रही थी। और चक्कर यह था कि आज चारों मुसम्मम इरादा किए बैठी थी कि इदारे को खराज तहसीन पेश किया जाए, इसलिए कागज़ कलम हाथ में लिए बैठी थीं। और बकौल उनके ये वक्त का ज़िया हरगिज़ ना था। पहला झगड़ा तो इसी पे हो गया कि पहला नाम किसका लिखा जाए। मैं ख़त लिख रही हूँ इसलिए मेरा नाम पहले होगा। रुबाब का मौक़िफ़, तुम्हारी इन्हीं चालाकियों की वजह से तुम मेरे मासूम भाई की मंगेतर बन बैठी हो। मोमिना ने घूर कर कहा, मैं ना करती उससे मंगनी तो किसी और लड़की ने करनी भी नहीं थी। ये तो मैं ही सादा लो हाँ कर बैठी। सादा लो? मोमिना के साथ साथ रुबाब की अपनी सगी बहन की आंखें भी बाहर आईं। तुम झगड़ लो पहले, ये काम तो अगले महीने भी किया जा सकता है। फातिमा ने कागज़ पेन की तरफ इशारा किया तो लड़कियां संजीदा होकर उसकी तरफ मतवज्जा हुईं। अच्छा बताओ क्या लिखना है? रुबाब सीधी होकर बैठी। सबसे पहले इदारे के तमाम मेंबरान को सलाम लिखो, फिर उनका शुक्रिया अदा करो कि ख़वातीन के लिए इतने मेयारी रसायल के पीछे उनकी मेहनत और काविशें हैं। फातिमा बता रही थी। हाँ, अमतुल को प्यार भरा सलाम भी कहो। अमतुल? हाँ। कुंजें उदास हुई। उन्हें अपनी वो साथी याद आई जो डार से बिछड़ गई थी। उन्हें यह भी बताओ कि हमारे हाथ में ये डाइजेस्ट कितने पापड़ बेलने के बाद आते हैं। माँ और भाइयों की डांट अलग सुनते हैं, फिर भी हमें उनसे इतनी मोहब्बत है कि पढ़ना छोड़ नहीं सकते। मेहरताब ने सबको उदासी से निकालने की कोशिश की। सुनो, हम अपने चौधरी नगर का मुख्तसर सा तारुफ भी करवाते हैं। फातिमा ने गहरा सांस खारिज करके मशवरा दिया। रहने दो, इसने इस तारुफ में 4 पन्ने लिख देने हैं, हमारा ख़त छपना ही नहीं है। मोमिना ने आइडिया को रिजेक्ट किया। इस पे 10 मिनट बहस चली। रुबाब का पेन चलता रहा, कभी जुमला लिखा जाता कभी काटा जाता। खैर काफ़ी हद तक नामा मुकम्मल होने को आया तो मोमिना को याद आया, यह भी लिखो कि हमने इन रिसालों से बहुत कुछ सीखा है। रुबाब ने एकदम हाथ रोककर मोमिना की तरफ देखा। बाकी दोनों भी उसे घूरने लगी थीं। क्या हुआ? उसने आंख के इशारे से पूछा। तुमने क्या सीखा है आज तक इस डाइजेस्ट से? मेहरताब कमर पे हाथ रखे पूछ रही थी। जिल्द को नरम मुलायम कैसे रखा जा सकता है, सर्दियों में होठों और एड़ियों को फटने से कैसे बचाया जा सकता है, बालों का रूखापन। अच्छा, हमने समझा तुम कह रही हो कि तुमने अकल, अदब, तहजीब, तमीज़ सीखी। रुबाब ने सुकून का सांस लेते हुए कहा। बाकी दोनों भी खूब हंसी। सब कुछ मैं थोड़ी सीखूंगी, कुछ चीज़ें तुम लोगों को भी तो सीखनी चाहिए। खूब तिल मिला चुकने के बाद बाल संवारते हुए इत्मीनान से कहा,
तो वो तीनों संजीदा होकर उसे घूरने लगीं। इतने प्यार से मत देखो, नज़र लग जाती है मुझे। ये बताओ कि किस राइटर के सिलसिलावार नावल की फरमाइश की जाए। लो जी, एक झगड़े की इब्तिदा हुई। फातिमा को रिफ़त सिराज याद आ रही थी जो जाने कहाँ गुम हो गई थी। उसे दिल दिया दहलीज जैसा कोई शाहकार नावल पढ़ना था। मेहताब को मैमूना खुर्शीद अली के कलम से तेरी राह में रुल गई वे जैसी रोमानवी तहरीर का इंतज़ार था। यार, राहत जबीं के नावल की फरमाइश करो। शादी करवाकर हमें भूल ही गई हैं वो। उन्हें नहीं पता कि हम उनके कितने दीवाने हैं। कम अज़ कम कोई मुकम्मल नावल ही लिख दें। मोमिना ने अपनी ख्वाहिश का इजहार किया। फ़ायज़ इफ्तिखार से ऐसा नावल लिखवाएं कि बंदा किसी भी मूड में हो पढ़कर हंसता चला जाए, अपने सारे गम भूल जाए। यासिर की जुदाई में तड़पती रुबाब ने कलम अपने हाथ में होने का फ़ायदा उठाया और जल्दी से लिख डाला। और इस झगड़े के इख्तिताम पे एक और झगड़े की इब्तिदा हुई कि किस अदाकार या अदाकारा का इंटरव्यू आना चाहिए। हुमायूं सईद, फैसल कुरैशी, आयशा खान से होकर पूरी इंडस्ट्री के नाम गिनवाने के बाद भी इत्तफाक ना हो सका तो सोचा ये जाने लगा कि ये इज्तिमाई ख़त लिखने की तजवीज़ किस बेवकूफ़ ने दी थी। मैं अपना ख़त खुद लिखूंगी। मोमिना दूसरा कागज़ और पेन थाम कर बैठ भी गई। इसी असना में माओ को गुल चेहरा ने भिनक दे दी कि रुबाब बाजी कोई ख़त लिख रही हैं। उन्होंने कलेजा थामा। फुप्पो फिरदौस ने तो ये तक सोच डाला, हाँ है मंगनी ते कुड़ी को पुछ के कीती सी, फिर ए की स्यापा है। सलाइयाँ वहीं फेंक कर घुटनों को पकड़े गिरती पड़ती वो कमरे में दाखिल हुई और कागज़ रुबाब के हाथ से झपट कर दहाड़ी। बेहया, किन्नों ख़त पई लिख दिए। ख़वातीन को। चारों लड़कियों ने कोर्स के अंदाज में जवाब दिया। फुप्पो फिरदौस फिर सोच में पड़ी। बुढ़ियां दा बुढ़ियां नू खत लिखना मायूब गल ते नहीं, पर बुढ़ियां हैन केड़ियां। क्लास का वक्त ख़त्म हो चुका तो लेक्चर हॉल्स और क्लासरूम्स खाली होने लगे और कॉरिडोर्स भरने लगे। उसने अपना बैग और रजिस्टर उठाया और उठ खड़ी हुई। दुपट्टा ठीक करते हुए उसकी नज़र पिछली कतारों पर पड़ी। वो वहीं बैठा था और रजिस्टर पे पता नहीं क्या लिख रहा था। उसका हलक तक कड़वा हुआ। समझ आया लेक्चर? वो उसकी कतार के पास आई और तंजिया लहजे में दरियाफ्त किया। नहीं, उसने साफ कोई से जवाब दिया। आएगी भी नहीं, गुलामों का किताबों से क्या काम। उसके जहरखंद लहजे में कहने पे उसने सर उठाया, उसे देखा और फिर झुका लिया। वो तेज़ कदम उठाती हुई लेक्चर हॉल से बाहर आई और कॉरिडोर में आते जाते तलबा का हिस्सा बन गई। वो कॉमन रूम की तरफ जाना चाहती थी मगर किसी ने रास्ते में ही उसे पुकार लिया था। वो ठिठक कर रुकी। वेलकम माई लव, वेलकम। एक खुश शक्ल लड़का फूलों का गुलदस्ता उसकी तरफ बढ़ाते हुए कह रहा था। कदम कदम उसके लिए इम्तिहान था। उमरकोट के महल में थी तो अनचाहे रिश्तों के बीच सांस घुटती थी। यहाँ थी तो अनचाहे लोगों ने सुकून बर्बाद कर रखा था। वो मुंह छुपाकर भी उनसे बच नहीं सकती थी, ख़ास तौर पर उससे। बाएं हाथ की तीसरी उंगली में पड़ी हीरे की अंगूठी जिसके नाम से मौसूम थी। उसे यहाँ आए हुए आज तीसरा दिन था और वो उससे मिलने चला आया था। थैंक यू। उसने मुस्कुराने की कोशिश की और गुलदस्ता उसके हाथ से ले लिया। पिंक सूट्स यू वेल। वो उसके हल्के गुलाबी लिबास की तरफ इशारा करते हुए तारीफ़ कर रहा था जिसके ऊपर उसने गुलाबी ही के थोड़े से डार्क शेड का शाल नुमा दुपट्टा ओढ़ रखा था। थैंक्स। मुस्कुराना भी कभी कभी कितना मुश्किल अमर लगता है। तुम्हारे घर जाओ तो तुमसे मुलाकात होकर भी नहीं होती, मुंह दिखाती हो और चली जाती हो। वो शिकवा कर रहा था। यार, ऐसे थोड़ी गुजरती हैं ज़िंदगियाँ। जिनके साथ उम्र भर का रिश्ता जोड़ना हो उनके साथ अंडरस्टैंडिंग तो होनी चाहिए और एक दूसरे को समझने के लिए इकट्ठे घूमना फिरना, खाना पीना, एक दूसरे को टाइम देना बहुत ज़रूरी है। वो भला का बेतकल्लुफ़ हो जाने वाला शख्स था। इसका अंदाज़ा उसे मंगनी के बाद से ही हो गया था। लेकिन अब वो अंडरस्टैंडिंग के नाम पे ये क्या चाहता था, ये सोच कर ही उसकी जान जाने लगी। मेरी क्लास है। उसने घड़ी पर वक्त देखते हुए जान छुड़ानी चाहिए। सो व्हाट, मैं भी अपनी क्लास छोड़कर ही तुमसे मिलने आया हूँ। मुझे ये बताया गया था कि आप एक पढ़ी लिखी बीवी चाहते हैं, तो फिर इसके लिए मेरा पढ़ना लिखना तो ज़रूरी है ना। उसकी बात को उसके मंगेतर ने खूब इंजॉय किया। वो कुछ देर हंसता रहा। अच्छा चलो तुम पढ़ो लिखो, मैं चलता हूँ। उसकी ये बात उसे पसंद थी कि वो सर पे सवार नहीं होता था, बेतकल्लुफ़ ज़रूर होता था मगर ज़बरदस्ती नहीं करता था। किसी दिन हॉस्टल आऊँगा तुमसे मिलने, ये कहकर वो जाने लगा। हॉस्टल में भाव की एक जासूस होती है, परी। उसने हिफाजती इक़दामात करने की कोशिश की। वो जाते जाते रुक कर जो पलटा था उसकी बात सुनकर इस्तेहज़ाइया अंदाज में हंसा। परी, अरे वो तो नाक की मक्खी है, एक फूंक से उड़ा दो उसे, उसकी टेंशन ना लो।
आप जानते हैं उसको हैरत हुई। उसको कौन नहीं जानता, उसका लहजा तहकीर भरा था। खैर, अपने भाव की फिक्र तुम ना करो, उनसे मैं खुद इजाज़त ले लूँगा। समझदार बंदा है, मना थोड़ी करेगा। उनकी अपनी लव मैरिज थी, यहीं यूनिवर्सिटी में ही शुरू हुआ था ना सारा चक्कर। हम तो फिर इंगेज्ड हैं। वो अपनी तरफ से उसे तसल्ली दे रहा था और उसकी सांसें फिर से घुटने लगी थीं। हल्की तमाज़त भरी धूप जिस तरफ जाती, रिफ़त जहाँ की चारपाई उसी तरफ को खिसक जाती। ऊन का गोला चारपाई पर इधर से उधर लुढ़कता फिरता। स्वेटर का अगला हिस्सा मुकम्मल होने को था। बालिश्त से नाप कर उन्होंने कंधे घटाना शुरू कर दिए। वो भरे भरे जिस्म की एक खूबसूरत खातून थी जो सिलाई चलाते हुए बेटी पे भी कभी कभी नागवार नज़र डाल लेती थी, जो टब में गर्म पानी, शैम्पू, तेल डालकर पाँव भिगोए बैठी थी। उसका काला ट्राउज़र ज़रा ऊपर उठा हुआ था, जिससे उसकी सफ़ेद पिंडलियाँ झांक रही थीं। मगर इस लड़की को भला थी कोई परवाह? घर में जवान लड़के थे जो किसी भी वक्त यहाँ से गुजर सकते थे, मगर इस बेअकल लड़की को कौन समझाता? हाय और अब्बा सच्चे खेप वान लई पुत जम्मे। हाय बुढ़ी मगर लाके माँ कोलों कस्मां चकवान दे। हाय मैनू कुछ हो चलिया। हाय इनू हटा लो मेरी अखां दे सामने, नहीं ते मैनू अटैक आ जाना। दीवार पार से पुप्पो फिरदौस के दर्द भरे गीत सुनाई दिए। मोमिना के हाथ वहीं रुके। रिफ़त जहाँ का वली के हाथ से ऊन का गोला पकड़ते पकड़ते हाथ वहीं थम गया। अंजुमन नवाला चबाना भूल गई। एक पल के लिए, बस एक पल के लिए, फिर सब अपने कामों की तरफ मतवज्जा हो गए। पुप्पो फिरदौस और उनकी बहू के बीच ये सीन चलता रहता था। मजहर खामोशी से कभी माँ को देखता, कभी बीवी को, और जब सुलह ना करवा पाता तो घर से निकल जाता। शरीफ बंदा और भला कर भी क्या सकता था? मज़ा आ जाए जो रुबाब भी पुप्पो फिरदौस पे चली जाए। बड़ी आरजू है ना अम्मी आपको बहू लाने की? मोमिना ने थोड़ा शैम्पू और टब में उंडेलते हुए माँ को आंख मारी। अच्छा बोल निकाला करो मुँह से, सिर्फ शक्ल अच्छी को क्या करना है? रिफ़त जहाँ ने उस गोले को लपेटते हुए उसे घूरा जो वली दिन में 4 दफ़ा तो ज़रूर ही उधेड़ता था। भाभी, मैं थोड़ी देर के लिए घर जाऊं? अंजुमन ने छाबी में पराठा वापस रखते हुए पूछा। असल में तो उसे इस नाजुक नहीं बल्कि सुनहरी मौका पे फूफो फिरदौस के घर जाना था। उनके पास बैठकर उनकी बहू की जो 2-4 बदखोइयाँ कर डालती तो 2 पवे दूध और लस्सी की गड़वी मिल जानी थी। कोई ज़रूरत नहीं, जाकर बरामदे में पोंची लगाओ। मोमिना ने आंखें निकाली। अभी तो लगाई है पोंची, वो रुहासी हुई। जल्दी से नाश्ता दोबारा शुरू कर दिया। अब यह नाश्ता उसने घंटा लगाकर ख़त्म करना था। इस दौरान कोई उसे काम के लिए जो नहीं उठाता था। शहंशाह हुमायूं को नहीं देखा तुमने? मिट्टी से भरे जूते लेकर तशरीफ़ ले गए हैं अभी अंदर। मोमिना बहुत चिढ़ती थी जब हुमायूं ज़मीनों से चक्कर लगाकर आता और सीधा वही जूते लेकर बरामदे में चला जाता। ये हुमायूं नाम के होते ही ऐसे हैं। हमारा हुमायूं भी ना। अंजुमन को अपना भाई याद आया तो उसके कारनामे बयान करने लगी। वैसे अंजुमन बहुत दिन से हुमायूं को नहीं लाई तुम? मुझे उसकी याद आ रही है। दाएं पैर पर हल्का हल्का सा मसाज करते हुए उसने पूछा। अंदर किचन में अपनी अम्मी के साथ खड़ा हुमायूं हल्का सा मुस्कुराया। वो जानता था कि उसे चिढ़ाने के लिए वो अब हुमायूं का जिक्र करती जाएगी। बाजी उसका पेट खराब है, बड़ी उल्टियाँ लगी हुई हैं। अचार का टुकड़ा दांत के नीचे दबाते हुए उसने बड़े इत्मीनान से बताया। अंदर हुमायूं की मुस्कुराहट गायब हुई। अब यकीनन मोमिना बीबी ने बड़ी तफसील के साथ बीमारी की तफसीलात पूछनी थी। ये बाजी तुमने किसको कहा है? लेकिन हुआ ऐसा कि मोमिना बीबी को सिर्फ पहला लफ्ज़ ही सुनाई दिया। मैं तो इज्जत के साथ कहती हूँ। अंजुमन गड़बड़ाई। उसने तो थोड़ी देर के लिए छुट्टी मिल जाने की आस में इतनी ताज़ीम कर डाली थी। ये इज्जत तुम फातिमा को दे दो, बहुत है, मुझे मोमिना कहा करो। ठीक है, अब मोमिना ही कहा करूँगी। ओहो, मोमिना नहीं, मोमिना। हर लफ्ज़ पे ज़बर ना लगा दिया करो, पंजाब बनना हो तो। आप मुझे ना हर बात पे डांटा ना करें, वरना मैंने अपनी बहन का नाम मोमिना रख देना है। अंजुमन ने धमकी दी। 2 दिन पहले ही उसकी बहन हुई थी और फातिमा, मोमिना, मेहरताब सबको डर था कि इस दफ़ा उन तीनों में से कोई नाम रख देना है उसने अपनी बहन का। रुबाब नाम तो पहले ही रख चुकी थी, पता नहीं अपनी कौन सी नंबर वाली बहन का। रख कर देखो तो अपनी बहन का नाम मोमिना। घर से ना निकाल दिया मैंने तुम्हें तो, हमारे ख़ानदान के नाम ही मिलते हैं तुम्हें रखने को। मोमिना ने अपनी एड़ी पे हल्का हल्का झांवा मारते हुए उसे घूरा। नाम तो मैंने अब तक रख भी दिया होता, मगर अम्मा नहीं मानी। कहती है मोमिना रख दिया तो बड़ी कोड़ी और नखरे वाली होगी। अंजुमन ने चाय का घूंट भरते हुए मज़े से कहा। रिफ़त जहाँ हंसती और मोमिना को इस हंसी पे ही ज़्यादा ताव आया। इसीलिए तो हिम्मत बढ़ती थी अंजुमन की।
सारी इज्जत बाजी बोलने में ही रह गई बस इसके लिए, बदतहसीब। हंसी तो किचन में खड़े हुमायूं को भी आई थी। आसिया ने चाय छानते हुए मुड़कर उसे देखा। सही तो कहती है पीनो, इस लड़की में नखरे के अलावा है ही क्या, और जुबान ऐसी कि कभी हंसकर जवाब नहीं देती। वो अंजुमन की मांग से 100% मुत्तफिक थी। ये क्या हुआ अम्मी आपके हाथ पर? हंसते हुए हुमायूं की नज़र पड़ी तो अम्मी का हाथ थामा और कलाई पे पड़े सुर्ख निशान को गौर से देखा। तवा लग गया था, उन्होंने बेजार से लहजे में कहते हुए हाथ खींचा। तो बताया क्यों नहीं, मैं मरहम लगा देता हूँ। ये कौन सी नई बात है, जाओ तुम चाय ले जाओ और ताक, तुम्हारे बाप ने 2 पैगाम भेज दिए हैं। वो मुड़ी और बर्तन धोने लगी। अच्छा अब गीला तो ना करें ज़ख्म को, मैं आकर कुछ लगाता हूँ इस पर। हुमायूं ट्रे उठाकर बाहर निकला। मोमिना टब से पाँव निकालकर अब उन्हें तौलिए के साथ साफ कर रही थी। साफ सुथरे निखरे पैर, तवज्जो खींच लेने वाले पैर। हुमायूं की तबीयत ठीक हो तो उसे ले आना अंजुमन, कंघी करके सुरमा लगाकर, मुझे बड़ा याद आ रहा है। उस पर नज़र पड़ते ही मोमिना ने हुमायूं नामा फिर से शुरू किया। आज वो उसे चिढ़ाने के मूड में थी, मगर खिलाफ तवक्का वो कुछ नहीं बोला और उसके पैरों पर से तवज्जो हटाते हुए गेट की जानिब बढ़ गया। इस वक्त उसे किसी के फटी एड़ियों वाले पाँव याद आए थे। किस्मत माड़ी मेरी, नू नहीं डैन वेड़े वाड़ लई। पुप्पो फिरदौस की सोच भरी आवाज़ अभी तक बैकग्राउंड म्यूजिक दे रही थी। अंजुमन ने पक्का सोच लिया था, आज 2 पवे दूध और गड़वी लस्सी की लेकर ही घर जाएगी। अच्छा डियर लिसनर्स, माज़रत ख्वाह हूँ ब्रेक के लिए। इसमें जो है वो बहुत सारी जगहों पर पंजाबी लिखी गई है, साथ तर्जुमा भी है पंजाबी का। अगर आप लोगों को समझ नहीं आती हो तो आप कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, फिर मैं ऐसा करूँगी कि पंजाबी की बजाय उर्दू ट्रांसलेशन ही करूँगी, यानी कि कहानी को उर्दू में ही सुनाऊँगी। वैसे ये इस कहानी की खूबसूरती है कि ये पंजाबी टच जो है वो अच्छा लग रहा है। मेरी पंजाबी बहुत ज़्यादा अच्छी और ख़ालिस तो नहीं है और इसमें काफ़ी मुश्किल लिखी हुई है, लेकिन फिर भी मुझे समझ आ जाती है और मैं पढ़ लेती हूँ। तो थोड़ी बहुत ऊंच नीच या गलती हो जाए तलफ़ुज़ में तो इग्नोर कीजिएगा। वापस बढ़ते हैं एपिसोड की जानिब। यार एक दफ़ा फ़ाइनल हो जाए फिर देखना, तूने फ़ाइनल करके भी क्या करना है? चाचे की बेटी से शादी, फिर अपने जैसे नमूने बच्चों की लाइन। शुएब ने दानियाल के ख्वाब पूरे होने से पहले ही गर्क करने की ठानी। तुझे तो चाचे की बेटी भी नहीं मिलनी। दानियाल चिढ़ ही तो गया। मेरा दिमाग ख़राब है क्या? यूनिवर्सिटी के बागो बहार में से कोई कली पसंद करूँगा। शुएब की बड़ी शदीद आरज़ू थी यूनिवर्सिटी में ज़बरदस्त किस्म का अफेयर चलाने की। ये ओंगे बोंगे दोस्तों के साथ तो वो स्कूल कॉलेज तक घूमता आया था, अब कुछ चेंज चाहता था ज़िंदगी में। मगर क्या है ना कि 3rd ईयर में पहुंचने के बाद भी हालात ऐसे थे कि जब भी किसी नारी ने पुकारा, अद्दा कहकर पुकारा। खैर धुन का वो भी पक्का था, हिम्मत नहीं हारता था। बस ज़रा उसके दाएं बाएं चलते ये कमीने दोस्त उससे ज़्यादा हैंडसम ना होते। लड़कियां बेचारी शर्माती हैं तुम्हारी मौजूदगी में मुझसे कलाम करते हुए। तुम दोनों मुझे अकेला छोड़ो तो मेरी किस्मत रंग लाए। अचानक उसे महसूस हुआ कि वो दोनों तो उसे अकेला छोड़ चुके हैं। दानियाल को उसकी क्लास की सीआर ने रोक लिया था और चौधरी असवद हैदर तो उससे भी कई कदम पहले ठिठक कर अपनी जगह रुका था। शुएब अपनी धुन में बातें करते आगे निकल गया और फिर एहसास होने पर पलटा। दानियाल को क्लास की खूबसूरत तरीन लड़की के साथ बातें करते पाकर तैवरियाँ चढ़ाईं और असवद को घूरा। दानियाल ने तो नज़रें ही फेर ली थी, तोता चशम ना हो तो। मिला कभी इसके चाचे की बेटी से तो सारे करतूत बताएगा इसके। अज़म करते हुए वो असवद के करीब गया। क्या हुआ चौधरी? मगर वो उसे सुन कब रहा था। इस वक्त उसकी हर हिस्स देखने की हिस्स बन गई थी। वो जिस तरफ देख रहा था शुएब ने डेले उस तरफ घुमाए और फिर कई दफ़ा आंखें झपकानी पड़ी। उसे लगा कि वो कोई सपना देख रहा है। शुक्र है तुम में भी खालिस मर्दाना औसाफ की झलक नजर आई। तुम भी लड़कियों को देखते हो, उन्हें देखकर रुक जाते हो, उनके चेहरे से निगाह हटाना भूल जाते हो। ओ यारो मैं बहुत खुश हूँ, बहुत खुश। मेरा यार नॉर्मल निकला, असली चौधरी निकला। शुएब के ड्रामे शुरू हो चुके थे। कोई और वक्त होता तो असवद उसे घूरता ज़रूर, मगर इस वक्त वो इर्द गिर्द से बेगाना सा था। फिर एकदम ही उसने तेज़ी से चलना शुरू कर दिया। कहाँ? शुएब उसके पीछे आया। तुम रुको, मैं आता हूँ। उसे अपने पीछे आने के लिए मना करके वो आगे चलता चला गया। उसका दिल तेज़ी से धड़क रहा था। उसका मिलना सबको मौजज़ा ही लगता था और आज ऐसा लगता था कि मौजज़े का दिन है। उसे एहसास ही ना हुआ कि वो उसका पीछा करता सड़क के बीचों बीच आ गया था। पीछे से आती गाड़ी के हारन की आवाज़ ने भी उसे ना चौंकाया। फिर किसी ने उसके कंधे पर हाथ रखकर उसे बताने की कोशिश की थी कि वो पागल हो गया है शायद।
وہ معذرت کرتا ایک طرف ہوا مگر نگاہ نہ ہٹائی تھی، شاید ڈر تھا کہ پھر سے نہ کھو جائے۔ وہ کیمسٹری ڈپارٹمنٹ کے اندر چلی گئی تھی۔ وہ وہی تھی، وہ پر یقین تھا۔ مجھے غلطی بھی تو ہو سکتی ہے، وہ بے یقین بھی تھا۔ شعیب اور دانیال سڑک پار کر کے اس کے قریب آئے۔ کیا ہوا؟ کون تھی وہ؟ شعیب اب سنجیدہ لہجے میں دریافت کر رہا تھا۔ نہیں پتا، اس نے نفی میں سر ہلاتے ہوئے کہا۔ ابھی وہ خود یقین اور بے یقینی کی کیفیت میں تھا، انہیں کیا بتاتا۔ شعیب نے دانیال کی طرف دیکھا، وہ بھی کندھے اچکا کر رہ گیا۔ تم لوگ چلو، میں آتا ہوں، وہ انہیں کہہ کر ڈپارٹمنٹ کے اندر چلا آیا۔ ڈپارٹمنٹ کے اندر لانس، کلاس رومز اور لیبز میں وہ اس لڑکی کو ڈھونڈنے لگا جس نے سیاہ قمیض کے اوپر ڈینم جیکٹ پہن رکھی تھی، جس کے پاؤں میں سیاہ کینوس شوز تھے، لیکن سیاہ لباس، ڈینم جیکٹ، کالے کینوس شوز اس کی پہچان نہ تھی۔ اس کی پہچان کچھ اور تھی، وہی اس نے دیکھنا تھی۔ وہ اسے ہر طرف ڈھونڈ رہا تھا جب ایک لڑکی کے ساتھ وہ کامن روم سے باہر نکلتی دکھائی دی۔ کتابوں کو سینے سے لگائے وہ ایک کلاس روم کی طرف بڑھنے لگی۔ اسود دھڑکتے دل کے ساتھ اس کے قریب چلا آیا۔ سامنے سڑک کے پار آئینے ہی آئینے تھے، ہر ڈیزائن کے، ہر سائز کے۔ کوئی فریم کے ساتھ تھا اور کوئی اس کے بنا۔ روز ان آئینوں میں وہ اپنا عکس دیکھتا تھا اور ان آئینوں کی دکان کے ساتھ ہی پچھلی صدی کے پہلے اشروں میں بنے لال اینٹوں والے گھر میں رہتی لڑکی پہلے سوچا کرتی تھی کہ فلیٹ کے باقی لڑکوں کی طرح وہ بھی اس کے لیے آ کر بالکنی میں کھڑا ہوتا ہے۔ پھر اس کی یہ خوش فہمی ختم ہونے میں زیادہ دن نہیں لگے۔ اب وہ جانتی تھی کہ وہ اسے نہیں اپنے آپ کو دیکھا کرتا تھا۔ خود پسند نہ ہو تو وہ بڑبڑایا کرتی تھی۔ وہ لا علم تھی کہ آج دوسرا دن ہے، وہ خود پسند اپنے آپ کو دیکھنا چھوڑ چکا۔ اسے ہر شیشے میں کسی اور کا عکس نظر آنے لگا ہے۔ اوئے چودھری، کل آخری دن ہے اسائنمنٹ سبمٹ کروانے کا اور تم اسے کمپلیٹ کرنے کے بجائے تارے گن رہے ہو۔ شعیب بولتا اس کے سر پہ آ کھڑا ہوا تو وہ چونکا۔ جاؤ جا کر کمپلیٹ کرو اسائنمنٹ، جاؤ شاباش۔ تم نے کر لی کمپلیٹ؟ اسود نے اسے گھورا۔ میں نے؟ اس نے ہاتھ سے اپنی طرف اشارہ کیا۔ تجھے شرم آنی چاہیے ایسا سوال پوچھتے ہوئے۔ تو جانتا ہے کہ تیرا جگر کوئی کام ادھورا کیے بنا نہیں سوتا۔ پھر کان کی لو کھجائی۔ جیسے ہی تو بنا لے گا اسائنمنٹ، دیکھنا اگلے 5 منٹ میں میری بھی تیار ہوگی۔ کاپی پیسٹ میں وقت ہی کتنا لگتا ہے میرے دوست۔ تمہاری وجہ سے مجھے بھی کم نمبر ملتے ہیں۔ وہ چڑھ کر دوبارہ سڑک کی طرف دیکھنے لگا۔ ایک ایک لفظ کاپی کر لیتے ہو، کوئی لفظ تو چینج کر لیا کرو۔ کرتا ہوں نا، ٹائٹل پیج پہ جہاں چودھری اسود حیدر لکھا ہوتا ہے ادھر شعیب ندیم کر دیتا ہوں۔ اسود اسے گھورتے گھورتے مسکرا دیا اور پھر سے آئینوں کی طرف دیکھنے لگا جہاں ایک عکس ابھرا تھا۔ چل اندر چل شاباش، وقت ضائع نہ کر۔ مغرب کے بعد عالیہ بالکنی میں نہیں آتی۔ کون عالیہ؟ اسود نے پھر اسے گھورا۔ وہی زمانہ قدیم کے بنے اس گھر میں بھٹکنے والی روح۔ شعیب نے لال اینٹوں سے بنے گھر کی طرف اشارہ کیا جس کی اینٹوں کے بیچ کا سیمنٹ اب بھربھری مٹی بننے لگا تھا اور اس میں کہیں کہیں سے جھانکتے خودرو ننھے ننھے سبز پتے دیکھ کر اسود زمیندار گھرانے کا سپوت ہو کر بھی تعجب میں آتا تھا کہ وہ کیسے وہاں نمو پاتے تھے۔ اس کا نام تو تم نے راہیلہ بتایا تھا۔ ہاں راہیلہ ہی ہوگا پھر۔ اس نے پھر کان کی لو کھجائی۔ اسود اسے گھورتے ہوئے کمرے میں آیا اور کمپیوٹر کے سامنے بیٹھ گیا۔ شعیب نے اسے اسائنمنٹ بناتے دیکھا تو اطمینان کے ساتھ خود موبائل پر گیم کھیلنے بیٹھ گیا، لیکن اس کا اطمینان بھلا دشمنوں سے ہضم کب ہوتا تھا۔ اسائنمنٹ میں بناؤں گا تو کوکنگ تم کرو گے اور برتن بھی تم دھو گے۔ تیرے منہ میں نوالا بنا کر بھی میں ہی ڈال دوں؟ نہیں، کھا میں خود ہی لوں گا۔ اسود نے مسکراتے ہوئے اسے چڑھایا۔ ذرا نوازی ہے آپ کی، ورنہ سوچ رہا تھا کہ آج رات چودھری صاحب کے پیر بھی دبا کر سونا پڑے گا۔ اسود ڈھٹائی کے ساتھ ہنس دیا تو وہ دانیال کو فون پہ اس کی شکایتیں کرتے ہوئے کچن میں چلا گیا اور اسود نے پوری دل جمی کے ساتھ اسائنمنٹ بنانے کی کوشش کی، مگر دھیان اس رات پنچھی بنا حیدرآباد کی سرحد سے نکل کر جام شورو کی ایک یونیورسٹی کے ڈپارٹمنٹ کے چکر لگاتا رہا جہاں ایک لڑکی پڑھنے آئی تھی۔ وہ وہی تھی، کھوئی ہوئی راجکماری۔ زندگی کئی سال آگے بڑھ گئی تھی مگر اسی رات پہ رکی رکی سی لگتی تھی جب اس نے اسے آخری بار دیکھا تھا۔ اس کے بعد شہزادی کو ایک دیو لے گیا تھا۔ وہ ہر روز خواب میں ہاتھوں میں تلوار تھامے دور کہیں پہاڑوں کی چوٹی پہ بنے اونچے قلعے میں قید شہزادی کو آزاد کروانے جایا کرتا تھا۔ وہ اس طوطے کی گردن بھی مروڑ ڈالتا تھا جس میں جن کی جان تھی، پھر محل کے سب سے اوپر والے کمرے میں پہنچ کر شہزادی کا ہاتھ تھامتا اور اسے واپس اپنے دیس لے آتا، اور جب آنکھ کھلتی تو لے کیا یاد کرے گا، شعیب کچن میں ہوتا ہے تو عیش کرواتا ہے سب کے۔
शुएब نے उसके पास चाय का कप ला कर रखा तो उसे लगा एक दफ़ा फिर उसकी आंख खुल गई है। वो कप उठाकर फिर बालकनी में चला आया और घूंट घूंट अपने अंदर उतारने लगा। सड़क पर ट्रैफिक रवां दवां थी। रात पड़ गई थी। हर कोई अपने आशियाने या ठिकाने की तरफ जा रहा था। दुकानें बंद होने लगी थी। आईनों की उस दुकान का मालिक भी बाहर निकला और मूंछों को बल देते हुए एक दीवारगीर आईना उठाया और दुकान के अंदर ले गया। बुझा बुझा सा चेहरा लकड़ी के मनकश फ्रेम वाले एक आईने पे झिलमिलाया और उसे कल का वो मंजर याद आया जब उसने बरसों बाद या शायद सदियों बाद उसे देखा था। वो किताबों को सीने से लगाए निगाहें झुकाए लेक्चर हॉल की तरफ बढ़ रही थी। उसके साथ चलती लड़की मुसलसल बातें कर रही थी और वो बस सुन रही थी या शायद सुन भी नहीं रही थी। असवद को वो खोई खोई सी लगी। वो उसकी बाएं जानिब चलता हुआ उसके करीब गया, उसके कान पे नज़र डाली और फिर रुक गया। वो दोनों आगे चली गई और वो रुका रह गया। वो वही थी, खोई हुई राजकुमारी। कोई शक बाकी ना रहा था। मनकश फ्रेम वाला आईना भी दुकानदार ने उठा लिया तो वह चौंका और चाय का आखिरी घूंट भरते हुए वहाँ से हटने लगा जब बेज़वी शक्ल के फ्रेमलेस शीशे पे बेजार सा उकताया हुआ चेहरा उभरा। वो रुक गया और वो सोचने लगा कि कितनी बदल सी गई थी वो। पहले पटर पटर बोलती थी, हंसती थी और अब वो आज भी केमिस्ट्री डिपार्टमेंट चला गया था, बल्कि उसके कदम खुद ब खुद उस तरफ को उठे थे। आधे घंटे के बाद वो लेक्चर हॉल से निकली थी। आज उसके साथ कोई लड़की नहीं थी। वो किताबों को सीने से लगाए यूं ही चलती जा रही थी। असवद का जी चाहा कि उसके सामने जा खड़ा हो, लेकिन उससे पहले ही उसके सामने कोई और जा खड़ा हुआ था। राजकुमारी के चेहरे पर ज़माने भर की बेजारी उतरी। वो उसकी आवाज़ नहीं सुन पा रहा था, मगर उसके चेहरे के तासुरात बता रहे थे कि वो उस लड़के को कोई तल्ख सा जुमला कह रही है। फिर वो लड़के को वहीं छोड़कर आगे बढ़ गई थी। असवद ने उसके पास जाना चाहा, मगर उसका उकताहट भरा अंदाज और चेहरे पर छाई बेजारी, जिसमें अब गुस्सा भी शामिल हो गया था, उसकी राह में रोक तो बना, मगर उससे भी बड़ी झिझक ये थी कि अगर उसने उसे पहचाना नहीं तो, अगर वो उसे देखे और कहे कि तुम कौन, और अगर तारुफ करवाने के बाद ये कह दे कि कौन असवद, फिर वो लौट आया था लेकिन हाल अजीब कर बैठा था। उस्ताद क्या पढ़ा रहा है, दोस्त क्या कह रहा है, कुछ समझ ही नहीं आ रही थी। वो लेक्चर लेने के बाद फिर केमिस्ट्री डिपार्टमेंट के बाहर खड़ा था, लेकिन वो शायद उससे भी पहले वहाँ से जा चुकी थी। उस दिन वो दोबारा उसे नज़र नहीं आई थी, मगर हकीकत ये थी कि हर तरफ वही नज़र आ रही थी। आहिस्ता आहिस्ता सब आईने सामने से हट गए। दुकान बंद हो गई, मगर फ़र्क नहीं पड़ा। आसमान के तारे आईना हो गए। एक अक्स एक छवि उन तारों में झिलमिलाती रही। मेरे वतन तेरी जन्नत में आएंगे एक दिन, सितम शुहारी से तुझको छुड़ाएंगे एक दिन। सहन भर में उदासी सी फैल गई थी। पिछली नस्ल जो ख्वाब देखकर, हालात देखकर अब मायूस होने को थी, उनके चेहरे मगमूम थे। नई नस्ल जो ख्वाब देख रही थी, उनके चेहरों पे जज्बा, अज़्म, अहद सब कुछ था। हसीन फूलों की वो अंजुमन नहीं भूले, तेरी बहारों में फिर मुस्कुराएंगे एक दिन। मेरे वतन तेरी जन्नत में आएंगे एक दिन। गुल चेहरा नज़म मुकम्मल करके अपनी कुर्सी की तरफ बढ़ी तो फ़िज़ा में इंशाअल्लाह गूंजा। चौधरी साहब कुर्सी पर बैठे सर हिला रहे थे। आंखों में हल्की सी नमी थी। साथ वाली कुर्सी पर फूफा सादिक बैठे थे। असवद ने भी नाश्ता करने के बाद मोमिना के हाथ से चाय का कप लिया और फूफा सादिक के साथ वाली कुर्सी पर आ बैठा। दूसरी तरफ रखी कुर्सियों पर रहीमा अहमद, रिफ़त जहां, पीनो और कुछ लस्सी लेने के लिए आने वाली हारियों की माइयाँ बैठी थीं। बाकी ख़वातीन खाना भी अपने अपने कामों में मसरूफ़ इस तकरीब को किसी हद तक अटेंड कर रही थी। नज़म के बाद कश्मीर की आज़ादी के मौजू पे बाबर की तकरीर थी। फिर बाबर और ताहिर का एक टैबलो था। उन्होंने तकरीर और टैबलो बाद में औताक में भी पेश करना था। आज कश्मीर डे मनाया जा रहा था और यह घरेलू तकरीब थी जो हर साल 14 अगस्त, 23 मार्च, 9 नवंबर, 25 दिसंबर की तरह मुनक्किद की जा रही थी। चौधरी साहब को लगता कि इन दिनों की अहमियत को उजागर करने के लिए इस दिन कुछ ख़ास होना चाहिए, इसलिए वो छोटी सी एक तकरीब घर में मुनक्किद करवाते थे जिसमें बच्चे जोशो खरोश के साथ हिस्सा लेते। उस दिन सब नया नहीं तो अपना अच्छा वाला लिबास सेबतन करते। उस दिन घर में खाना भी ख़ास बनता। बच्चे बड़े जोश के साथ सबको दावत भी देते। 14 अगस्त को झंडियाँ भी लगाते। आज 5 फरवरी था। आज का दिन उदासी का दिन था, कश्मीर के साथ इजहार मोहब्बत, इजहार यकजहती का दिन। और बस बरसों से बस दिन ही मनाया जा रहा था। कश्मीर की आज़ादी का ख्वाब देखने वाली एक नस्ल दुनिया से रुखसत हो चुकी थी। एक मायूस होने को थी और नई नस्ल भूलने लगी थी कि कौन सा कश्मीर।
ہاں، کشمیر ڈے پہ تعطیل کی خوشی ضرور ہوتی تھی۔ اللہ بخشے، ابا جی قائد اعظم کی بگھی پہ چڑھے تھے۔ بابر کی تقریر سننے کے دوران چودھری صاحب کو 1944 میں قائد اعظم محمد علی جناح کے سری نگر میں جامع مسجد کے خطاب کے دوران لوگوں کے جم غفیر کے حوالے سے سنتے ہوئے اپنے ابا جی کی بہت سی باتیں یاد آنے لگی تھیں۔ انہوں نے اپنی نم آنکھوں کو صاف کرتے ہوئے بتایا، دابو قائد اعظم کے دوست تھے؟ بابر نے مشتاق ہو کر سوال کیا۔ وہ اپنے دوستوں کو بہت فخر کے ساتھ یہ بتا سکتا تھا۔ آسیہ نے بیٹے کو گھورا جس نے تایا کے یا اور ابو کے الف کو کھا کر تابو کر لیا تھا، تائی امی کو تامی بنا لیا تھا۔ اب تمیز کے ساتھ پورا دادا ابو کہتے ہوئے بھی منہ دکھتا تھا۔ اس کی دیکھا دیکھی باقی بچے اور ہمایوں بھی یہی کہنے لگے تھے۔ نہیں، ان کے چاہنے والے تھے، ان پہ مر مٹنے والے تھے۔ ہزاروں کے ہجوم میں بڑی مشکل سے بھاگ کر بگھی تک پہنچے، اس کے پائے پہ ایک پاؤں رکھ کر چڑھے اور قائد اعظم سے مصافحہ کیا۔ چودھری صاحب کے جواب سے بابر مایوس سا ہوا۔ اب اس کے پاس دوستوں کو بتانے کے لیے کچھ خاص نہیں تھا، لیکن یہ بھی بڑی فخر کی بات ہے۔ قائد اعظم سے مصافحہ، ان سے ہاتھ ملانا، ان کا ہاتھ تھامنا، ان کا اپنی طرف دیکھ کر تبسم پانا، بڑے فخر کی بات ہے، بڑے فخر کی۔ چودھری صاحب کے فخریہ لہجے پہ بابر سیدھا ہو بیٹھا۔ ہاں، اس کے پاس دوستوں یاروں میں بیٹھ کر بتانے کو اور فخر کرنے کے لیے بہت کچھ تھا۔ اسود نے چائے کے گھونٹ بھرتے ہوئے رحیمہ احمد کی طرف دیکھا۔ کیا اسے ماں کو بتانا چاہیے؟ وہ چائے کی چسکی لیتے ہوئے سوچ میں پڑ گیا تھا۔ ماموں، فخرے آیا ہے، آپ کو اوطاق میں بلایا جا رہا ہے، طاہر نے اطلاع دی۔ چودھری صاحب نے گھڑی دیکھتے ہوئے بچوں کو ٹیبلو پیش کرنے کو کہا۔ عروہ کی نظریں آ جا کر گلچہرہ کے کشمیری لباس پہ رک سی جاتی، جو اس نے اسکول کے اینول فنکشن پہ کشمیری لڑکی بننے پہ بنوایا تھا۔ صبح سے رو رو کر سوجی آنکھوں میں پھر پانی سا آنے لگتا۔ اس کے پاس کیوں نہیں تھا ایسا ڈریس؟ اس کے ماما بابا بہت ظالم تھے۔ اوپر سے ستم یہ ہوا کہ آج اسے کچھ خاص پرفارم کرنے کو موقع بھی نہ ملا، اس لیے جیسے ہی ٹیبلو ختم ہوا وہ فوراً اپنی جگہ سے اٹھی۔ میں ایڈریس سناؤں اور فون نمبر بھی؟ آج نہیں نانی، بعد میں۔ چودھری صاحب نے اس کے سر پہ ہاتھ رکھا اور سلام کرتے ہوئے گھر سے نکل گئے۔ جامن کے پیڑوں تلے 2 چارپائیاں بچھی ہوئی تھیں۔ چارپائیوں کے سرہانے کی طرف گول تکیے رکھے تھے اور پیندوں کی جانب کھیس بچھے ہوئے تھے۔ سامنے ہی 4 کرسیاں قطار میں لگی ہوئی تھیں۔ چارپائیوں اور کرسیوں کے بیچ ایک درمیانے سائز کی چٹائی بچھی ہوئی تھی۔ ذرا پرے رکھے سٹینڈ پر کولر اور سٹینڈ کی سائڈ پر بنے گول بڑے 2 سوراخ میں 2 سٹیل کے گلاس رکھے تھے۔ اس کولر سے ہر جانے انجانے کو ٹھنڈا پانی پینے کو ملتا تھا۔ چودھری صاحب، چٹائی پہ بیٹھے دونوں مرد دور ہی سے انہیں دیکھ کر اٹھ کھڑے ہوئے تھے۔ 3 عشرے پہلے جب یہ خاندان یہاں آ کر آباد ہوا تھا تو اللہ بخشے چودھری یعقوب نذیر ہاریوں اور آس پاس کے زمینداروں کے لیے اپنے رکھ رکھاؤ اور دبدبے کی بدولت چودھری صاحب بن گئے تھے۔ ان کی وفات کے بعد یہ لقب ان کے بڑے بیٹے چودھری احمد یعقوب کو ملا، اور جب وہ دنیا سے رخصت پا گئے تو چودھری حیدر یعقوب کے سر پہ چودھری صاحب کی دستار رکھ دی گئی۔ تابو سمجھایا ہے مگر کہتا ہے کہ چودھری صاحب سے بات کروں گا۔ کرسی پہ بیٹھا ہوا ہمایوں بھی ان کے احترام میں اٹھ کھڑا ہوا تھا اور اب دھیمی آواز میں انہیں بتا رہا تھا۔ کیسے ہو غلام علی؟ چودھری صاحب نے سر ہلاتے ہوئے غلام علی کی طرف دیکھا اور ساتھ ہی کرسیوں کی طرف اشارہ کیا، مگر غلام علی اور اس کے ساتھ کھڑے مرد چودھری صاحب کے چارپائی پر بیٹھنے کے بعد چٹائی پر ہی بیٹھے تھے۔ انہیں لگتا تھا کہ کرسیاں، چارپائیاں، تخت، پلنگ ان کے لیے بنے ہی نہیں تھے۔ چودھری صاحب، ایک منت کی تھی آپ سے۔ دیکھو غلام علی، تم لوگوں نے ہم سے جھوٹ بولا کہ اپنا تمام معاملہ اپنے پچھلے زمیندار سے کلیئر کر کے آئے ہو، مگر ہمیں پتہ چلا ہے کہ تم بھاگ کر آئے ہو۔ غلام علی، یہ ہمارا اصول نہیں کہ ہم کسی ایسے خاندان کو ہاری رکھیں جو اپنے پچھلے زمیندار سے بھاگ آئے ہوں۔ چودھری صاحب نے متانت سے کہتے ہوئے غلام علی اور اس کے بھائی کی طرف دیکھا جو 2 ماہ پہلے ہی ان کے ہاں ہاری ہوئے تھے۔ سائیں، حاکم سائی جھوٹا ہے، ہم نے اپنا سارا قرض چکا دیا تھا۔ غلام علی نے ان کے سامنے ہاتھ باندھے۔ ایسا ہے تو رسید دکھاؤ یا پھر آزادی کا پروانہ دکھاؤ۔ چودھری صاحب کے مطالبے پہ غلام علی کے پاس صرف چپ تھی۔ وہ نظریں نیچی کیے بیٹھا رہا یہاں تک کہ اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ ہمایوں کا دل اس کے لیے دکھی ہوا۔ تابو، ہمیں حاکم علی سے بات کرنی چاہیے، اگر اس کو کوئی اعتراض نہ ہو تو۔ ہمایوں، حاکم علی کوئی چھوٹا موٹا زمیندار نہیں، بڑا جاگیردار ہے۔ سنا ہے اس نے نجی جیل بنا رکھی ہے جہاں انسان انسان نہیں بس غلام ہوتے ہیں۔ ایسا جاگیردار کیا برداشت کرے گا کہ اس کی رعایا بھاگنا شروع کر دے اور پناہ بھی کہاں لے؟ ایک عام سے زمیندار کے پاس؟ اس کی انا کبھی اجازت نہیں دے گی۔
وہ ہمارے دشمن ہو جائیں گے اور ان کو تو جان سے ہی مار ڈالیں گے۔ چودھری صاحب نے اس دشت کی سیاہی میں عمر گزاری تھی، وہ بھتیجے سے زیادہ تجربہ کار تھے۔ سائیں ہمیں پناہ دو سائیں، وہ ہماری مائیوں، ہماری ننگریوں کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں سائیں۔ غلام علی چودھری صاحب کے پیروں میں آ گرا۔ ہمایوں بے قراری سے اٹھ کھڑا ہوا۔ اٹھو غلام علی، انسان کے پیروں میں گرنے سے عزت نہیں ملتی، اٹھو۔ چودھری صاحب نے اس کا کندھا تھپ تھپایا، لیکن وہ سیدھا نہ ہوا۔ اسے پتہ تھا انسان کے پیروں میں گرنے سے عزت ملے نہ ملے، 2 وقت کی روٹی تو ملتی ہے نا۔ غلام علی، ہمایوں نے اسے سیدھا کیا اور سامنے بیٹھنے کو کہا۔ وہ چہرہ صاف کرتا ہوا اپنے بھائی کے پاس جا بیٹھا۔ چودھری صاحب ابھی کشمیر کی آزادی پہ بابر کی تقریر سن کر آ رہے تھے۔ اس حسین وادی میں بسنے والوں کے لیے دل میں ہمدردی اور محبت محسوس کر رہے تھے، اور اب سوچ رہے تھے کہ جو آزاد خطے پہ رہ کر بھی آزاد نہ ہو، اس کے لیے کیا محسوس کریں۔ کبھی کبھی زمین کا ٹکڑا آزاد ہو جاتا ہے مگر انسان نہیں۔ ٹھیک ہے، میں بات کرتا ہوں حاکم علی سے۔ چودھری حیدر یعقوب کو اپنے سر پہ رکھی۔ چودھری صاحب کی دستار کبھی کبھی بہت بھاری لگتی تھی، اس وقت بھی لگی۔ مجھے بتاؤ، یہ ڈریس اچھا لگے گا مجھ پہ؟ ویلکم میں پہنوں تو اوور تو نہیں لگے گا؟ یار بھوک لگی ہے، اٹھ جاؤ کوئی میرے ساتھ۔ جی مما، ابھی میری فرینڈ آئی ہوئی ہے، بعد میں بات کرتی ہوں۔ کمرے میں آوازیں ہی آوازیں تھیں اور وہ گمسم سی اپنے سامنے نوٹ بک کھولے بیٹھی تھی۔ 2 ہفتے کی کلاسز اس نے نہیں لی تھی، اس لیے اب یکسوئی چاہتی تھی، جو کہ اس کمرے میں تو ممکن نہیں تھی۔ خیر وجہ تو ایک اور بھی تھی جو آج اس کا دھیان بھٹک بھٹک جاتا اور نوٹ بک پہ بکھرے لفظ ادھر ادھر اڑنے لگتے۔ وہ اس وقت یکسوئی ہی نہیں، تنہائی بھی چاہتی تھی۔ وہ اٹھی، نوٹ بک، کتابیں، فولڈر اور پین سمیٹے، موبائل اٹھایا اور کمرے سے نکل گئی۔ باہر نکل کر ادھر ادھر دیکھا۔ 2 لڑکیاں ہاتھوں میں مگ تھامے گپ شپ کر رہی تھی۔ دور کچھ سینئر لڑکیوں کا گروپ نئی لڑکیوں کو تنگ کرنے میں لگا ہوا تھا۔ ایک غیر ملکی لڑکی بڑا سا دیگچا اٹھائے کچن کی طرف جا رہی تھی۔ کوریڈور بھرا ہوا سا لگ رہا تھا۔ وہ ان سب کے بیچ میں سے ہوتے ہوئے سیڑھیوں کی طرف آ گئی۔ چھت کی طرف جانے والی ان سیڑھیوں پہ خاموشی کا راج تھا۔ وہ 7ویں سیڑھی پر آ کر بیٹھ گئی اور کتاب کھول لی، پھر نوٹ بک بھی کھولی، پھر ہینڈ آؤٹس بھی فولڈر سے نکال کر سامنے رکھے۔ مکمل خاموشی نہ سہی قدرے سکون تھا، مگر وہ پڑھ نہ پائی۔ روم میٹس اور کمرے میں آئی ان کی دوستوں کی آوازیں، شور تو بہانہ تھے، وہ آج پڑھ ہی نہیں سکتی تھی۔ آج دوپہر اس نے جو سنا، جو دیکھا، وہ پھر یاد آنے لگا۔ آج کلاسز لینے کے بعد وہ اپنی ہاسٹل کلاس فیلو عطیہ کے ساتھ ڈپارٹمنٹ سے باہر نکلی تھی۔ موسم اچھا تھا، دونوں نے پیدل ہی ہاسٹل جانے کا ارادہ کیا۔ خیر موسم اچھا نہ بھی ہوتا تو وہ پیدل ہی جانا پسند کرتی۔ آٹو پہ جلدی ہاسٹل پہنچ جاتی اور ہاسٹل جا کر اسی کمرے میں جانا پڑتا جہاں اس کا دم گھٹتا تھا، جہاں زہریلی گیسوں کی بہتات تھی اور آکسیجن کی شدید قلت، جہاں وہ عمر کوٹ کے دوزخ سے نکل کر دوسرے جہنم میں پڑا ہوا محسوس کرتی تھی خود کو۔ عطیہ باتیں کر رہی تھی اور وہ کتابیں سینے سے لگائے، نظریں جھکائے آہستہ آہستہ قدم اٹھا رہی تھی، جب کسی نے کسی کو پکارا تھا اور اس کے کانوں میں ایک لفظ پڑا۔ وہ ٹھٹکی، رکی۔ اسود اس کے منہ سے زیر لب ادا ہوا۔ ہاں، اس نے یہی سنا تھا۔ اس نے سامنے کھڑے لڑکوں کے گروپ کی طرف دیکھا، ایک ایک چہرے کو دیکھا، پھر دوسرے گروپ کے لڑکوں کے چہرے دیکھے، پھر دائیں طرف مڑی۔ اس کا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا اور خود سر سے پیر تک کچھ ایسی کیفیت میں گھری کھڑی تھی کہ عطیہ جو اپنے دھیان میں آگے بڑھ گئی تھی، اب پیچھے مڑ کر اسے حیرت سے دیکھ رہی تھی۔ اب وہ دائیں طرف کھڑے لڑکوں کے چہروں پر نگاہ ڈال رہی تھی، پھر وہ بائیں طرف گھومی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی، اچانک اس نے گھوم گھوم کر ہر طرف دیکھنا شروع کر دیا تھا۔ کچھ طلبہ نے بھی نوٹس کیا اس کا پاگل پن۔ عطیہ بھی اس کے قریب آ کر کچھ پوچھ رہی تھی، مگر وہ اس کو جواب دینے کے بجائے ہر لڑکے کا چہرہ دیکھ رہی تھی۔ اور پھر او ربا، پھر اس نے دیکھا چہرہ اس لڑکے کا جو دور درخت کے ساتھ ٹیک لگائے کھڑا تھا۔ وہ اسے دیکھتی دیکھتی اور دیکھتی ہی چلی گئی۔ ہاں، وہ وہی تھا، اسود۔ کوئی شک نہیں تھا، کوئی ابہام نہیں تھا۔ وقت بدلا تھا، قد کاٹ اور چہرہ بدلا تھا، مگر اس لڑکی کا دل نہ بدلا تھا، اس میں بسنے والے لوگ نہ بدلے تھے۔ اس لیے پہچاننے میں غلطی کر سکتی تھی کیا وہ؟ اس کی آنکھوں کی سیاہ و سفید سطح بھیگنے لگی، چہرہ سرخ پڑنے لگا۔ اس وقت اس لڑکے نے بھی نگاہ اٹھائی تھی، وہ نگاہ اس کے چہرے پر پڑی تھی اور پھر وہ اسے دیکھتا دیکھتا اور دیکھتا چلا گیا۔ بولو گی بھی کچھ؟ کیا ہوا؟ عطیہ نے اسے بازو سے پکڑ کر جھنجھوڑا۔ اس نے اس لڑکے پہ نظریں جمائے جمائے عطیہ کے ہاتھ سے اپنا ہاتھ چھڑوایا اور ایک قدم آگے بڑھایا۔ وہ قدم ہاسٹل جانے والے رستے کی طرف نہیں بڑھا تھا، بلکہ کسی اور طرف بڑھا تھا۔
अतिया ने उसकी नज़रों के ताक़ुब में देखा। कुछ दूर दरख्त के पास एक लड़का खड़ा था जो अब दरख्त से टेक हटा चुका था। उसके साथ खड़ा लड़का भी शायद अपने दोस्त की कैफियत पर हैरान था और अब शायद मजाक में उसे कुछ कह रहा था। उसने दूसरा कदम भी आगे बढ़ाया। वो उसके करीब जाना चाहती थी, उससे बात करना चाहती थी और शायद उसे छूकर महसूस करना भी चाहती थी। एक्सक्यूज़ मी, क्या आपका पेन ले सकती हूँ? इस आवाज़ ने उसे चौंका दिया। सीढ़ियों पर बैठी वो लड़की आज दोपहर के मंजर में से निकलकर शाम में लौटी। एक लड़की उसकी तरफ हाथ बढ़ाए खड़ी थी। वो गायब दिमागी के आलम में उसे देखने लगी। पेन। लड़की ने उसके हाथ की तरफ इशारा किया तो उसने हड़बड़ाकर पेन उसकी तरफ बढ़ाया। लड़की ने पेन से हैंड आउट्स पे कुछ लिखा और उसका शुक्रिया अदा करके उसे पेन लौटाया और उससे 2 जीने नीचे जाकर बैठकर पढ़ने लगी। उसे कोफ्त सी होने लगी। वो लड़की उसकी तन्हाई में मुखल हुई थी। उसको उस मंजर से खींचकर वापस ले आई थी जो दोपहर से उसकी सांस बन गया था। प्लीज़। लड़की ने चिप्स का पैकेट खोलकर उसकी तरफ बढ़ाया, लेकिन वो मना करते हुए नोटबुक की तरफ मतवज्जा हो गई। उसकी 2 हफ्तों की क्लासेस मिस हुई थी। उसको कवर करने के लिए वो पढ़ना चाहती थी, मुकम्मल तवज्जो और यकसुई के साथ। लेकिन क्या था कि नोटबुक पे लफ्ज़ों की जगह एक चेहरे ने ले ली थी जो एक दरख्त के साथ टेक लगाए खड़ा था। इन दिनों उसने IBA के केमिस्ट्री डिपार्टमेंट के इतने चक्कर लगाए थे कि उसे ये भी अज़बर हो गया था कि कितने कदम चलकर किस तरफ मुड़ना है, कितने कदम पे राह में एक छाड़ी आएगी, सड़क के किस किनारे एक बड़ा सारा पत्थर पड़ा है, इमारत के माथे पे लिखे डिपार्टमेंट के नाम में से किस लेटर का रंग धीमा पड़ चुका है। उसे अपने टाइम टेबल के अलावा केमिस्ट्री फर्स्ट ईयर का टाइम टेबल भी अज़बर हो गया था, मगर क्या है कि उसे वो नज़र नहीं आ रही थी। और फिर 5 फरवरी की छुट्टी के साथ इतवार आ रहा था। कई डिपार्टमेंट्स में तलबा ने 2 दिन की छुट्टी मज़ीद करके लॉन्ग वीकेंड बनाते हुए घर की राह ली। हॉस्टल खाली होने लगा और चौधरी असवद का दिल भी। वो घर आ गया था मगर दिल कहीं भी लग नहीं रहा था। माँ को देखता तो होंठ कुछ कहने के लिए खुलते, फिर कहते कहते रह जाता। क्या कहता उनसे? अगर यहाँ माँ के हाथ में आस की तितली थमा कर जाता और उधर वो पूछ लेती, कौन असवद? फिर वो तो ये भी ना कह पाता। वो असवद जो हर रात तुम्हें एक त्यों की कैद से आज़ाद करवाता और आँख खुलते ही भागता हुआ माँ के कमरे में जाता। फिर बावर्ची खाने में जहाँ चूल्हे के पास पीढ़ी पे बैठकर तुम नाश्ता भी करती थी और माँ से बातें भी। वहाँ ना पाता तो पूरे घर में भागता फिरता, तुम्हें ढूंढता फिरता। वो असवद, वो माँ को कुछ भी बताए बिना वापस आ गया था। चौधरी असवद हैदर की तलाश ख़त्म हो गई थी, मगर झिझक और डर नहीं। और आज सारी झिझक, सारे वहम, डर मिट गए। अली ने सवाल करते करते उसकी जानिब देखा, फिर साथ बैठे नबील को टहूका दिया और जब उसने घूर कर उसे देखा तो आंख के इशारे से उस्ताद मोहतरम की जानिब इशारा किया। इसके होंठों पर मुबहम सी मुस्कुराहट थी। क्या बात है सर, बहुत खुश लग रहे हैं। नबील ने छेड़ा तो असवद चौंका, फिर सीधा होते हुए दोनों की तरफ देखा। सॉल्व हो गया? यस सर। अली ने अपना रजिस्टर उसके सामने किया तो वो उसका हल किया हुआ प्रॉब्लम चेक करने लगा। सर फिर आपने बताया नहीं, इतना खुश क्यों लग रहे हैं? नबील पीछा छोड़ने के मूड में नहीं था। वो बेइख्तियार फिर मुस्कुरा दिया। मैथ्स और फिज़िक्स के मंथली टेस्ट में तुम दोनों के मार्क्स अच्छे आए हैं इसलिए। उसने टाला। छोड़ें सर, हम इतने भी बच्चे नहीं, अली ने कहा तो वो हंस दिया। आजकल के बच्चे वाकई इतने भी बच्चे नहीं होते। ट्यूशन देकर अली के घर से बाहर निकला तो मूड खुशगवार था। वो पैदल ही चलने लगा था और गुनगुनाने भी लगा था। आज उसका बेसबब मुस्कुराने का, यूं ही गुनगुनाने का दिन था। आज किसी का ठिठकना, रुकना, तकना निहाल कर गया था। रात पड़ गई थी मगर चौधरी असवद हैदर भरी दोपहर में वहीं जामिया सिंध के एक दरख्त से टेक लगाए खड़ा रह गया था। ऐसा यूँ था कि सर जमाल सलीम की क्लास लेकर बाहर निकले तो शुएब का मूड बना केमिस्ट्री डिपार्टमेंट जाकर गन्ने का रस पीने का। उसे क्या चाहिए था, फ़ौरन अप्रूवल दे दिया। शुएब और दानियाल को हैरत तो हुई क्योंकि ज़मींदार घराने का ये सबूत देखकर ही बता दिया करता था कि गन्ना कीड़े वाला है। खुद पीता नहीं था, उनका दिल भी ख़राब करता था, और आज फ़ौरन ओके कर देना अचंभे का बाइस तो बनना ही था ना। मुझे शक सा होने लगा है। दानियाल ने उसे गौर से देखा। मुझे यकीन सा होने लगा है। शुएब ने उसे घूर कर देखा। जवाबन उसने कुछ कहा नहीं और जीन्स की जेबों में हाथ डालकर चलने लगा। वो दोनों भी मस्ती मजाक करते हुए उसके साथ साथ थे। केमिस्ट्री डिपार्टमेंट पहुंचकर दोनों गन्ने का रस ऑर्डर करने गए, जबकि वो एक दरख्त के साथ टेक लगाकर खड़ा हो गया था। उसकी निगाहें डिपार्टमेंट के खारजी गेट पर थीं जब वो बाहर निकली थी एक लड़की के साथ। चौधरी असवद का दिल धड़कना भूला। वो निगाहें झुकाए साथ वाली लड़की की बातें सुनती चलती आ रही थी। यही वो लम्हा था जब दानियाल ने दूर से असवद कहकर उसे पुकारा था।
वो ठिठक कर रुकी थी। अपने नाम पे उसे यूं ठिठकता और फिर रुकता देखकर वो बेइख्तियार सीधा हुआ। उसका दिल तेज़ी से धड़कने लगा था। वो अब उस तरफ देख रही थी जहाँ से अस्वद पुकारा गया था। वो जैसे चेहरों में उसका चेहरा खोज रही थी। फिर उसने अपने दाईं जानिब देखा, फिर बाएं, और फिर घूम घूम कर हर चेहरा देखने लगी। अस्वद को उसकी इस कैफियत ने अजीब सी खुशी दी, और फिर जाने क्यों उसने दोबारा दरख्त के साथ टेक लगाकर खुद को मोबाइल की तरफ मतवज्जा जाहिर किया। पता नहीं वो क्या देखना चाहता था, और जो वो देखना चाहता था वही हुआ था। चंद लम्हों बाद उसने निगाह उठाई तो वो उसे ही देख रही थी, और देखती ही चली गई थी। उन लम्हों में चौधरी असवद हैदर ने मुसरत और शादमानी की जिस कैफियत में खुद को पाया था वो लफ्ज़ों में बयान ना कर सकता था। वो उसे पहचान गई थी। उस वक्त वो दोनों हकीकतन दुनिया और माफिया से बेखबर हो गए थे। उस वक्त धरती पे वही थे, सिर्फ वही। यहाँ दानियाल उसके करीब आकर कुछ कह रहा था, वहाँ वो लड़की उसे कुछ कह रही थी। फिर उस लड़की ने उसका बाजू पकड़कर झंझोड़ा, मगर वो तो जैसे किसी ख्वाब में थी। उसी ख्वाब के आलम में उसने अपना हाथ लड़की से छुड़वाया और एक कदम उसकी तरफ बढ़ाया, फिर दूसरा कदम। वो उसकी तरफ बढ़ रही थी जब उसके सामने कोई आ खड़ा हुआ था। रात के उस समय घर की जानिब पैदल चलता हुआ, मुस्कुराता हुआ, गुनगुनाता हुआ असवद अब संजीदा होकर सोचने लगा था कि कौन था वो खूबसूरत सा जवान जो एकदम आकर उसके सामने खड़ा हो गया था, जिसने उसे चौधरी असवद हैदर की तरफ बढ़ने नहीं दिया था, और वो नागवारी से उसके किसी सवाल का जवाब देकर पलट गई थी। हाँ, आज वो उससे बात नहीं कर सका था, लेकिन क्या हुआ, अब राजकुमारी मिल गई थी। उसने शहजादे को पहचान लिया था। कहानी के कुछ सफ़े बाकी थे, वो भी लिख पढ़ लिए जाएंगे। अंजाम तो और फिर सब हंसी खुशी रहने लगे ही होना था। अच्छा डियर लिसनर्स, यहाँ पर मैं थोड़ी सी कंफ्यूज हूँ। नाम लिखा हुआ है जो, तो इस नाम का तलफ़ुज़ जो है वो बहुत तरह से होता है, तो मुझे दुरुस्त तलफ़ुज़ मालूम नहीं है। आप में से किसी को मालूम हो तो स्पेलिंग के साथ या एराब के साथ लिखकर बता दीजिएगा। बहरहाल ये है नाम इम्तल आहद, तो इसको अमतुल भी पढ़ा जा सकता है और उमतल भी पढ़ा जा सकता है। तो मुझे इसका दुरुस्त लफ्ज़ मालूम नहीं, मैंने सर्च भी किया लेकिन मुझे नहीं मिला। तो आप में से किसी को मालूम हो तो ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। स्पेलिंग के साथ लिखिएगा या एराब के साथ, ताकि मुझे इसका दुरुस्त अंदाज़ा हो सके कि अदायगी कैसे करनी है। फ़िलहाल जो मुझे मिला है वो इम्तल नाम है, और अमतुल जो है वो हिंदी नाम है, यानी कि मुसलमान का नाम नहीं है, हिंदी नाम बनता है। तो मैं फ़िलहाल जो है इसे इम्तल ही पढ़ूँगी। बाकी फिर हम देख लेते हैं, आगे जाके शायद वाज़ेह हो जाए कि असल नाम क्या है। पढ़ते हैं वापस से कहानी की जानिब। इम्तल आहद। एक अपनायत भरी नरम आवाज़ उसकी समात से टकराई और उसे पत्थर का कर गई। कदम रुक गए, धड़कन थम गई और पलकें जैसे झुकी थीं वैसे की वैसी झुकी रह गई। इम्तल। कोई फिर बहुत करीब से पुकार रहा था। अब के इस पुकार में बेतकल्लुफ़ी का अंसर भी शामिल था। दिल जैसे यकदम कनपटियों में, आर्ज़ों में और हथेलियों में धड़कने लगा। झुकी पलकें निचली पलकों से यूं गले मिली जैसे अब जुदा होने का इरादा ना हो। कदम कदम साकत रहे, ना पलट सकी ना आगे बढ़ सकी। पलटती तो सपना एक बार फिर टूट जाता कि पुकारा उसी को गया था। आगे बढ़ती तो उम्र भर पछताती कि शायद पुकारा उसी को गया था। इम्तल। उसे लगा कि कोई उसके ऐन सामने आ खड़ा हुआ है। वो सरे राह किस इब्हाम में मुब्तला हो रही थी। झुकी पलकें ऊपर को उठी और फिर जैसे झुकना भूल गई। 3 महीने साल गुजरे, कद काठ बदले, चेहरे मोहरे बदले, आवाज़ो अंदाज बदले, मगर वो अपनायत जिससे उसे पुकारा गया था, आंखों से झलकती वो नरमी जिससे उसे देखा जा रहा था, वो तो वही थी। हाँ वही थी। उसकी आंख के सामने एक मंजर झिलमिलाया। स्कूल यूनिफॉर्म में मलबूस घबराई हुई सी बच्ची और उसके साथ खड़ा उसको हौसला देता लड़का। इम्तल, डरो नहीं, स्कूल में मैं तुम्हारा ख्याल रखूँगा। वो आज बरसों बाद उसे पुकार रहा था। हकीकत इतनी दिल आवेज़, इतनी खुश रंग भी हो सकती है, ये यकीन करने में अभी वक्त दरकार था। और सामने वाले को वक्त की परवाह कब थी। वो तो बड़े मज़े से उसके चेहरे के पल पल बदलते रंगों का जायज़ा ले रहा था। असवद। बहुत देर बाद बमुश्किल उसके लबों से ये लफ्ज़ अदा हुआ। असवद अहमद ने अपने सर को ज़रा सा खम किया, जैसे कह रहा हो सही पहचाना। वो बिना पलके झपकाए उसे देखती चली गई। कल वाली बेखुदी उस पर तारी होने लगी। कैसी हो? वो उसकी स्याह आंखों से झलकती बेयकीनी को पढ़कर हौले से मुस्कुराया और यूं बेतकल्लुफ़ी से पूछने लगा जैसे वक्त ने बरसों के रूप में उनके दरमियान दूरी की कोई फसील तामीर ही ना की थी। उसके पास जवाब नहीं था। वो बस उसे तक रही थी जो मारवी के मुलेर का बासी था। कल तुमने
اسود تم نے مجھے پہچان لیا تھا؟ کیسے؟ وہ اس کی بات کاٹ کر پوچھ رہی تھی۔ جیسے تم نے مجھے پہچان لیا امتل۔ اس پل اس لڑکی کی سماعتیں سجدہ ریز ہوئیں۔ ماں، میری ماں کہاں ہے اسود؟ ذرا حواسوں میں آئی تو سب سے پہلے اس ہستی کا خیال آیا، خیالوں ہی خیالوں میں جس کی گود میں سر رکھ کر روز ڈھیروں باتیں کیا کرتی تھی، خوابوں ہی خوابوں میں جس سے لپٹ کر ہر رات سویا کرتی تھی۔ وہ گھر پر ہیں، یونیورسٹی میں صرف اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں، اس کے معصوم سے سوال پہ شرارت سے کہا۔ وہ جو ادھر ادھر تلاش میں نظریں گھما رہی تھی چھینپ گئی۔ کیسی ہیں وہ؟ تمہارے بغیر کیسے ہو سکتی ہیں؟ اسود نے اسی سے سوال کیا۔ اس کی پانی سے بھری آنکھیں چھلکنے کو ہوئیں، اس کی ٹھوڑی کپ کپا رہی تھی اور چہرے کی کیفیت بتاتی تھی کہ وہ فرط جذبات سے بے قابو ہو کر رونا چاہتی ہے، ساتھ ہی ساتھ خوشی سے چلانا چاہتی ہے۔ اسے پہلی بار ادراک ہوا کہ 7 سال میں وہ یہ سب بھول چکی ہے۔ وہ غم میں رو سکتی ہے، غصے میں چلا سکتی ہے، مگر خوشی کی اس صورتحال میں کچھ بھی نہیں کر سکتی۔ تم بڑے ہو گئے ہو اسود، پھر بھی تم نے پہچان لیا۔ وہ مسکرا دی۔ بھیگے سیاہ نین اور مسکان سجے لب، چودھری اسود حیدر مسحور سا ہوا۔ اچھا سچ بتاؤ، تم نے مجھے دیکھتے ہی پہچان لیا تھا؟ وہ حیران تھی، پر اشتیاق تھی۔ اسود کو اس کے چہرے کا ہر تاثر اچھا لگ رہا تھا، وہ ویسی کی ویسی ہی تھی۔ ہاں پہچان لیا تھا، یقین اس نشانی سے ملا۔ اسود نے اس کے بائیں کان کی لو کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ اس نے سر ہلایا۔ اس شناخت نے اس سے کبھی اس کی شناخت چھین لی، اور آج وہ ہلکا سا مسکرائی۔ میں نے تو تمہیں بغیر کسی نشانی کے ہی پہچان لیا تھا۔ وہ اترائی۔ وہ انداز، وہ ادا جو وہ بھول چکی تھی اس کے اندر خود بخود لوٹنے لگے۔ وہ ہنس دیا۔ ماں کو پتہ ہے؟ نہیں، ابھی تک تو میں نے انہیں نہیں بتایا۔ سوچا کہ پہلے خود مل لوں اور دیکھوں کہ تمہیں ہم یاد بھی ہیں یا… کہتے کہتے آخر میں اس کا لہجہ کچھ شرارتی ہوا۔ جو لوگ دل بن کر میرے اندر دھڑکتے ہیں ان کو کیسے بھول سکتی ہوں اسود؟ اسود نے غور سے اس کی طرف دیکھا۔ وہ آج بھی گڑیا سی دکھائی دیتی تھی، بس وقت سنجیدگی کا تحفہ دے گیا تھا شاید۔ امتل، ماں کو پتہ چلے گا تو وہ بہت… اسود، ماں کے ہاتھ میں اب بھی سونے کا وہ چھلا ہوتا ہے کیا؟ اس کی بات کاٹ کر پوچھا۔ ہاں۔ ابھی بھی وہ بالوں میں سیدھی مانگ نکالتی ہیں؟ ہاں۔ ابھی بھی انہیں سفید رنگ پسند ہے؟ ہاں۔ وہ مسکراتا رہا، بتاتا رہا۔ اب بھی وہ کانوں میں موتیا کی کلیاں؟ امتل، اسود نے ہلکے سے ہنستے ہوئے اسے پکارا۔ اس لمحہ اس لڑکی کا دل بھی سجدے میں جھک گیا۔ سب یوں ہی کھڑے کھڑے پوچھ لو گی کیا؟ اس سیاہ نینوں والی لڑکی نے پہلی بار ارد گرد کو محسوس کیا، ورنہ ابھی تک تو وہ تھی اور اس کے عین سامنے کھڑا چودھری اسود حیدر۔ آؤ وہاں بیٹھتے ہیں۔ اسود نے ہاتھ سے اشارہ کیا اور دونوں ڈپارٹمنٹ جانے والے راستے کے بیچوں بیچ سے ہٹ کر سامنے والے لان کی طرف بڑھ گئے۔ تم بھی یہیں ہوتے ہو کیا؟ وہ اس کے ساتھ چلتے پوچھ رہی تھی۔ ہاں، میں IBA میں ہوتا ہوں، 3 سال ہے آنرز کا، اس نے اسے بیٹھنے کا اشارہ کرتے ہوئے بتایا۔ اب جلدی سے مجھے ماں، امی، چاچی، ابو، سیفی بھاؤ اور سب کے بارے میں بتاؤ اور ان کی تصویریں بھی دکھاؤ۔ اس کے بیٹھتے ہی وہ بولی۔ اس کے لہجے کی بےتابی محسوس کر کے اسود بے اختیار مسکرا دیا، لیکن اگلے پل وہ سنجیدہ تھا۔ کیا بتاؤں امتل؟ اس سلونے پیکر کا سر سجدے میں گرنے کے لیے مچلنے لگا۔ سب ہیں اور سب کچھ ہے، لیکن تمہارے بنا سب ادھورے ہیں، سب کچھ نامکمل ہے، اسود نے گمبھیر لہجے میں کہا۔ وہ ایک گہرا سانس لے کر رہ گئی، یعنی کہ دوری کی تکلیف وہ اکیلے نہیں سہ رہی، اس کرب کی بھٹی میں وہ اکیلی نہیں سلگ رہی۔ پھر بھی ایک آگ ایسی تھی جو صرف اسے ہی جلاتی تھی۔ تم نہیں جانتے اسود، میرے بنا تو سب ادھورے ہیں، مگر میں ادھوری تو کیا، سرے سے کہیں رہی نہیں۔ امتل، عہد تو کہیں رہی نہیں، اس کو تو… وہ ایک دم چپ ہو گئی۔ باقی لفظوں کو سامنے بینچ پر بیٹھے اس شخص نے چھین لیا جس کی نظریں اسی پر جمی ہوئی تھیں۔ اس نے لب بھینچ کر فوراً فائل اور بیگ اٹھایا اور کھڑی ہو گئی۔ اسود حیران رہ گیا۔ میری کلاس ہے، وہ بمشکل کہہ پائی اور قدم بڑھا دیے۔ امتل، پیچھے سے پڑنے والی اس پکار پہ اس نے آنکھیں میچ لیں۔ کاش وہ ارد گرد سے یوں بے نیاز ہوتی کہ اس کا عضو وہیں جھک جاتا اور یہ سجدے عمر بھر پہ محیط ہو جاتے۔ کیا ہوا یوں اچانک؟ وہ اٹھ کر اس کے قریب آ گیا تھا اور پوچھ رہا تھا۔ اس نے آنکھیں کھول دیں۔ مجھے ابھی یاد آیا کہ میری کلاس ہے، اس نے پیشانی مسلتے ہوئے کہا اور مسکرانے کی کوشش بھی کی۔ اسود نے بہت غور سے اسے دیکھا۔ تم کہہ رہی ہو تو مان لیتا ہوں، ورنہ تمہارے ٹائم ٹیبل کے مطابق تمہاری اگلی کلاس شروع ہونے میں ابھی 15 منٹ باقی ہیں۔ اس نے کلائی پہ بندھی گھڑی پہ نظریں دوڑاتے ہوئے جتایا۔ وہ خاموشی سے لب کاٹتی رہی۔ کوئی مسئلہ ہے؟
وہی اسکول کے پہلے دن اس کو حوصلہ دینے والا اور پھر ہر روز گھر سے نکلنے تک سے لے کر گھر میں واپس قدم رکھنے تک اس کا خیال رکھنے والا چودھری اسود حیدر اپنائیت سے پوچھ رہا تھا۔ نہیں تو اس نے نگاہوں کو بمشکل بینچ کی طرف اٹھنے سے روکا تھا۔ اچھا ٹھیک ہے، پھر ملیں گے، اپنا خیال رکھنا، اللہ حافظ۔ اس نے اس وقت مزید کریدنا مناسب نہیں جانا اور اس پہ الوداعی نظر ڈالتے ہوئے دوسری سمت مڑ گیا۔ وہ منہ ہی منہ میں اسے اللہ حافظ کہہ کر ڈپارٹمنٹ کی طرف آ گئی۔ داخلی دروازے پر اس نے مڑ کر دیکھا، کتنا بڑا ہو گیا تھا وہ، دراز قد، چوڑے شانے اور متوازن چال۔ اس کی نگاہیں کافی دور تک اس کے ساتھ ساتھ گئیں، پھر انہی نگاہوں نے بینچ تک کا سفر کیا جو اب خالی ہو چکا تھا۔ ایک گہری سانس لے کر وہ ڈپارٹمنٹ میں داخل ہو گئی۔ برسوں سے جو آگ تن من میں بھڑک رہی تھی، جو اس کے وجود کو، اس کی شناخت کو، اس کی روح کو جلا کر راکھ کر دینے کے در پہ تھی، کانوں کے رستے اس پہ پھوار پڑتی جا رہی تھی۔ ان کانوں میں پچھلے 9 گھنٹوں سے ایک ہی گیت جو گونج رہا تھا، وہ گیت جو اس وقت درختوں کے پتوں کی سرسراہٹ میں تھرک رہا تھا، وہ گیت جو ہوا کی اٹکیلیوں میں مچل رہا تھا، وہ گیت جو چاروں اور بکھری لڑکیوں کے ہلتے ہوئے لبوں پہ رقصاں تھا۔ امت العہد، امت العہد۔ وہ اپنے سر کو ذرا سا پیچھے پھینک کر ہنس دی تھی، آنکھوں میں قندیلیں روشن تھیں، چہرہ مہتاب کی چاندنی مستعار لیے ہوئے تھا، اس کا پورا وجود روشنیوں کا مرکز تھا، وہ خود سراپا روشنی تھی۔ اس نے امت العہد کے نام کی اوڑھنی جو اوڑھ رکھی تھی، اس کا موبائل گنگنانے لگا تھا، وہ چونک گئی، اسے لگا وہ ابھی امت العہد گنگنا رہا ہے۔ وہ پھر سے ہنس پڑی اور موبائل اٹھا کر کان سے لگا لیا۔ ہیلو، کیسی ہیں آپ؟ اس نے لب بھینچ لیے۔ اس وقت یہ آواز سننے کی وہ قطعی خواہش مند نہ تھی۔ کوئی کام تھا کیا؟ اس کا لہجہ خود بخود سخت ہو گیا۔ نہیں، مجھے آپ سے پوچھنا تھا کہ آپ کو کوئی کام تو نہیں؟ مجھے کوئی کام نہیں۔ کسی چیز کی ضرورت ہو تو بتا۔ کہا نا کوئی کام نہیں، کوئی ضرورت نہیں، وہ چلائی۔ اور تم فکر نہ کرو، کوئی کام ہوا تو تمہیں ہی بتاؤں گی، آخر کام غلاموں ہی سے تو کروائے جاتے ہیں، وہ سلگ کر بولی۔ دوسری جانب خاموشی چھا گئی۔ کچھ اور کہنا ہے یا فون بند کر دوں؟ وہ اکتائے ہوئے لہجے میں بولی۔ اور تھوڑی دیر انتظار کرنے کے بعد کال ڈسکنیکٹ کرنے ہی والی تھی کہ دوسری جانب سے اس نے اس کا نام لے کر پکارا تھا۔ اسے لگا نار جہنم پھر اس کے اندر بھڑک اٹھی، اس کے دانت اتنی سختی سے نچلے ہونٹ پہ جمے کہ لال رنگ ابل پڑا۔ میری ریکویسٹ ہے، پلیز ایسا کچھ مت کیجیے گا جو آپ کے لیے مشکلات پیدا کرے، جو مزید… وہ کیا کہہ رہا تھا وہ کہاں سن رہی تھی، وہ تو بہری ہو چکی تھی۔ اس کے کان جو ابھی کچھ دیر پہلے گیت سن رہے تھے، اب سننے کی ہر صلاحیت سے محروم ہو گئے تھے، بلکہ وہ تو شاید اپنی بصارت بھی کھو رہی تھی۔ جبھی تو کچھ نظر نہیں آ رہا تھا، جو روشنیاں ابھی اس کے ارد گرد تھرک رہی تھی، انہیں اندھیرا کسی اژدہے کی طرح نگلتا جا رہا تھا، اور اب چاروں اور اندھیرا ہی اندھیرا تھا، مہیب اندھیرا۔ وہ بہت دیر یوں ہی ساکت و صامت وہاں بیٹھی رہی، پھر اس کے اندر حرکت پیدا ہوئی، وہ آہستہ سے کھڑی ہوئی اور چل پڑی۔ اس کے قدم اس تھکے ہوئے مسافر کی طرح اٹھ رہے تھے جس نے سینکڑوں میل کا سفر پیادہ طے کیا ہو، پھر بھی منزل کا نشان نہ ملے۔ اماوس کے مسافر کو بھلا منزل کہاں دکھائی دیتی ہے؟ واش بیسن کے سامنے آ کر وہ اپنی جلتی آنکھوں اور سلگتے چہرے پہ بہت دیر تک پانی چھڑکتی رہی۔ نچلے ہونٹ کے دائیں جانب جمع وہ سرخ قطرہ بھی اپنے پیچھے ہلکا سا نشان اور گہری جلن چھوڑتا ہوا پانی کے ساتھ مل گیا۔ اس نے اپنے ہونٹ پہ اس جگہ ہاتھ رکھتے ہوئے سامنے لگے آئینے میں دیکھا، وہاں اندھیرا ہی اندھیرا تھا۔ پیچھے واش روم سے ایک لڑکی بالوں میں تولیہ لپیٹے ہاتھ میں بالٹی تھامے نکلی تھی، اسے دیکھ کر وہ اس کے نزدیک آئی۔ فرسٹ ایئر، نیو کمر؟ اس نے اشتیاق سے پوچھا۔ وہ یوں ہی خالی ذہن اس کی طرف دیکھتی رہی۔ اس نے اپنا سوال دہرایا تو آہستہ سے سر اسبات میں ہلا دیا۔ کیا نام ہے تمہارا؟ اس نے بالٹی نیچے رکھتے ہوئے گویا انٹرویو کا آغاز کیا۔ جانے لوگ اتنا مشکل سوال کیوں پوچھتے ہیں؟ اس نے لب کاٹے۔ ہیلو میم، اپنا نام بھول گئی کیا؟ لڑکی نے اس کی آنکھوں کے سامنے ہاتھ ہلایا۔ بھولتا ہی تو نہیں ہے، اس نے گہرا سانس لیا۔ اب سوال کیا گیا تھا تو جواب تو دینا ہی تھا، اور یہ موت سی گھڑی اس کی زندگی میں کوئی پہلی بار تو نہیں آئی تھی۔ ہمیشہ کی طرح جواب دینے سے پہلے اس کی نظروں کے سامنے ممی کے جڑے ہوئے ہاتھ آ گئے۔ درگا دیوی۔ ایک بار پھر جیسے اس نے اپنا نام نہیں بتایا تھا بلکہ اپنے آپ کو نارے جہنم میں جھونکا تھا۔ اوہ، لڑکی نے ہونٹ سکیڑے۔ اپنے بارے میں کچھ سنا کر، کچھ اس کے بارے میں مزید پوچھ کر وہ بالٹی اٹھا کر چل دی۔ اس نے اپنے آپ کو پہچاننے کے لیے پھر آئینے میں دیکھا، وہاں تو اندھیرا تھا، مہیب اندھیرا۔